औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान शरीफ की आयत पावरफुल वजीफ़ा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही व अस्तगफिरुल्लाह। कुरान शरीफ की ये पावरफुल आयत का वजीफ़ा अगर आप सभी बरात की रात को भी कुरान शरीफ पढ़ने के बाद करो तो बहुत आपको फ़ायदा हासिल होगा। अपनी सुन्नत नमाज अदा करने के बाद करने का है ये वजीफ़ा। कुरान शरीफ की आयत पावरफुल वजीफ़ा, आपको इस रात को बहुत फ़ायदा हासिल होगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। क्या पता कुरान शरीफ की आयत का फ़ायदा और फजीलत किस किस के घर में हो जाए, किस किस की ज़िंदगी आसान हो जाए, कौन कौन ये अमल कर ले। मुझे नहीं पता, जो ये बड़ी रात, सभी बरात की रात जो इसमें अमल करते हैं ये उनके लिए वजीफ़ा है और कोई गुनाह तो नहीं है। कुरान शरीफ की आयतें नफिल नमाज़ें पढ़ने से कोई गुनाह तो नहीं है। अल्लाह ने कुछ ऐसी रातें मुकर्रर की है हम सब के लिए, उसमें हम थोड़ी सी नेकी कर ले तो उसमें कौन सा गुनाह है। कोई कहता है कि ये रात में कुरान, कोई कहता है इस रात में इबादत करनी चाहिए, कोई कहता है नहीं करनी चाहिए। मैं तो ये मानती हूँ कि नमाज और कुरान पढ़ने से कोई गुनाह नहीं होता। की आयत की वजीफ़े से मेरे समझने के हिसाब से तो कोई गुनाह नहीं है। हम तो कुरान पढ़ रहे हैं, नमाज़ पढ़ रहे हैं, कुरान की आयतें पढ़ रहे हैं। ये सब रातें भी तो अल्लाह ने ही मुकर्रर की है। अब मुझे नहीं पता, मैं किसी मौलाना कोई आप लोग को गलत नहीं कह रही हूँ, मेरा कोई किसी को गलत कहने का कोई मकसद नहीं है, पर बस मैं तो यही समझाना चाहती हूँ कि बस इबादत ही तो कर रहे हैं। अगर कुरान नमाज, कुरान की आयतें नफिल नमाज़ें अगर पढ़े तो इसमें कौन सा गुनाह है, क्या मना है। ऐसे तो कई मुसलमान अपनी इबादतों के लिए टाइम निकालते हैं या नहीं निकालते। इस बहाने से, इस ज़रिए से अगर कोई वक्त निकाल के कुछ नेकियां कमा ले तो उसमें क्या हर्ज है। दोस्तों मेरा तो यही मानना है, बाकी आप सब क्या सोचते हो। कौन कौन सबे बरात की रात को कुरान पाक और कुरान की आयतें पढ़ते हैं, अमल करते हैं, मुझे कमेंट लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। कमेंट करके बताइए सभी बरात की रात को मानते हो या नहीं। आप सब जो मेरे वीडियो सुनने वाले, वॉइस वीडियो सुनने वाले हैं, वो भाई बहन मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए आप सब ये रात मानते हो या नहीं। कुरान शरीफ की आयत और कुरान शरीफ पढ़ने से कोई गुनाह नहीं है, नफिल नमाज़ें पढ़ने से कोई गुनाह नहीं है। मानने वाले को भी गलत नहीं बोल रही हूँ और नहीं मानने वाले को भी मेरी तरफ से कोई मैं गलत नहीं बोल रही हूँ। हमें किसी को कोई हक नहीं होता। और दीन के लिए प्लीज़ प्लीज़, दीन और कुरान शरीफ की बातों के लिए, आयतों के लिए ऐसी कोई बात ना कीजिए कि उससे हमें नेकियों के बजाय गुनाह मिले। और कई इंसान जो कुरान पाक पढ़ते हैं और कुरान की आयतें पढ़ते हैं, वो मोटिवेट होने के बजाय डीमोटिवेट ना हो, अपने दीन की कोई गलत बातें ना हो। बस मेरा बोलने का, बताने का यही आप सबसे मकसद है। आप भी कौन कौन क्या क्या सोचते हो, किस तरह इबादत करते हो, मुझे कमेंट में बताइए। और कितनी नफिले नमाज़ पढ़ते हो, कौन कौन से नफिले नमाज़ पढ़ते हो। क्या पता ऐसी कोई नमाज हो जो मुझे नहीं पता हो, क्या पता कोई ऐसी कुरान की आयतें हो जो मुझे नहीं पता हो, आप सबको पता हो तो मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए। दीन के वीडियो किसी भी बहन भाई आपा मौलाना लोग कि आ जाए आपके सामने तो आपका ये फ़र्ज़ बनता है, ये भी एक सदका ज़रिया है। कुरान शरीफ की आयतें हम सब बहन भाइयों को एक दूसरे को शेयर करें, कोई सुने। कब किसका ईमान ताज़ा हो जाए, कब कौन नेकियां करने पे मजबूर हो जाए, कब कौन अपनी नेकियां करना शुरू कर दे, अल्लाह की आयतें, अल्लाह की कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दे, नमाज़ें पढ़ना शुरू कर दे। हम किसी भी बहन भाई, बच्चा या बच्चे, किसी के लिए, एक इंसान के लिए भी हम ज़रिया बन गए
نماز کا یا قرآن پاک کا کوئی بھی دین کی کوئی بات کا یا عمل کا ذریعہ بن گئے، اس کی نیکی آپ کو بھی ملے گی، اس کی نیکی مجھے بھی ملے گی۔ یہ جو ویڈیو آپ شیئر کرو گے، یہ جو سنیں گے اس کی نیکی ان کو بھی ملے گی، اور یہ روز قیامت تک سب کو یہ نیکیاں ملتی رہے گی۔ دنیا میں ایک دین ایسا عمل ہے، قرآن پاک اور نماز، قرآن کی آیتیں ایک ایسا عمل ہے کہ ہم ساری دنیا یہ قرآن شریف کی آیتیں پڑھ کے اپنے قدموں میں لا سکتے ہیں۔ ساری دنیا کا ہمارے خدا سے باتیں کر سکتے ہیں، خدا کو دل سے محبت کریں گے۔ فجر کے وقت قرآن ضرور پڑھیے، اور 5 وقت کی نماز تو فرض ہے، وہ تو کرنی ہے سب کو ادا۔ اور اس کے بعد اگر تہجد کے وقت آنکھ کھلے تو آپ یہ اللہ کا سائن مان لیجئے کہ آپ کی طرف اللہ کی رحمت اب شروع ہونے والی ہے۔ آپ کو تہجد کے وقت ضرور 2 رکعت نفل نماز ہی پڑھنا ہے، ادا کرنا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آج بڑی رات کے دن ہم یہ قرآن پاک اور قرآن کی آیتیں پڑھ لیے اور پھر بند کر کے قرآن پاک کو رکھ دیے، پھر کبھی نہیں نیکی نہیں کرنا، پھر روزوں میں کریں گے یا روزوں کی بڑی رات آئے گی اس میں کریں گے۔ نہیں، ہمیں یہ قائم کرنا ہے، 5 وقت کی نماز قائم کرنی ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت فجر کی نماز کے بعد کرو گے تو بہت اچھا ہوگا، بہت فائدہ ہوگا۔ آپ کا دل اور دماغ ایک دم سکون میں رہے گا، گھر میں سب خوشیاں بنی رہے گی۔ قرآن پاک کی تلاوت، قرآن شریف کی آیتیں، آپ اٹھتے بیٹھتے کبھی بھی ان کا وظیفہ، قرآن پاک کی آیتوں کا وظیفہ کرو گے تو آپ کو بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ آپ اللہ سے جو چاہو منوا سکتے ہو۔ تہجد کی نماز ایک اللہ نے ایسا مقرر قائم کر دیا، ہمارے لیے روز بڑی راتیں ہوتی ہے، ہمارے لیے روز شب برات جیسی راتیں ہوتی ہے۔ ہم سوچتے ایک رات ایسی بڑی قائم ہے، ہم اس میں اٹھ کے اور اپنی نیکیاں کر لیے۔ ہمارے لیے اللہ نے ہر بیچ کی رات کا وقت ایسا بنایا ہے، خود سے باتیں کرنے کا، خود سے ملنے کا، خود سے نماز اور قرآن ادا کرو، اللہ کے لیے وقت نکالو۔ اللہ تمہارے لیے ساری دنیا سے الگ کر کے ساری دنیا کو تمہارے پاس وقت نکالنے کے لیے بھیج دے گا۔ اللہ آپ کی اس طرح معجزے کھول دے گا، ایسے معجزے اللہ آپ کے لیے کھول دے گا، ایسے انسانوں کو ذریعہ بنا دے گا کہ آپ کے ہر بگڑے ہوئے کام بننا شروع ہو جائیں گے۔ اور جو جائز خوشیاں اور کامیابی قرآن شریف کی آیتوں سے، قرآن کی تلاوتوں سے اگر ہمیں مل گئی، دعا سے ہمیں مل گئی، تو سمجھو یہ ہمارے دعا کا عزل ہے، قرآن پاک کا عزل ہے، اور اللہ کا رحم اور کرم ہے۔ اور جو نہ ملی تو اس میں بھی یہ سمجھو کہ یہ بھی کوئی اللہ کا سائن ہے ہمارے لیے، جو صحیح ہے وہی اللہ ہمارے لیے قائم کرتا ہے۔ اور اللہ ایسے انسانوں کو آپ کی خوشیاں، آپ کی ضرورتیں پوری کرنے کا ذریعہ بنا دے گا۔ اللہ خالق ہے، اللہ مالک ہے، اللہ پاک پروردگار ہے۔ اللہ سب کچھ جانتا ہے، اللہ سب کی خوشیاں پہچانتا ہے۔ اللہ جب چاہے جس کو جو عطا کر دے، ہم کوئی کسی کو کچھ عطا کرنے والے کوئی طاقت نہیں ہے۔ اللہ اتنی بڑی مخلوقات ہے کہ جو چاہے، اللہ کی مرضی بنا کوئی پتا تک نہیں ہل سکتا۔ شکریہ میرا وائس ویڈیو سننے کے لیے۔